बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है कि सी सेक्शन के बाद कैसे ख्याल रखा जाए, ऑपरेशन को किस तरह से रिकवर किया जाए। तो सबसे पहले सी सेक्शन से पहले आपको इन बातों को देखना है कि डॉक्टर अच्छी हो, गायनाकोलॉजिस्ट हो, एक्सपर्ट हो। किसी भी आम हॉस्पिटल में किसी आम डॉक्टर से हरगिज़ ऑपरेशन ना करवाएं। जिस तरह से आम छोटे इलाकों में देखा जाता है कि लेडी हेल्थ वर्कर्स ने काम सीख कर अपने ही हॉस्पिटल बनाए होते हैं, अपने क्लिनिक बनाए होते हैं और डॉक्टर्स के साथ उन्होंने डील की होती है कि ख़वातीन के ऑपरेशंस जो हैं वो डॉक्टर करते हैं और बाकी जो कवर है वो उनको लेडी डॉक्टर कवर करती है। और इस तरह से डीलिंग के मुताबिक डॉक्टर जो है वो पैसे लेके उनसे चले जाते हैं। तो ये बिल्कुल गलत बात है। आप जो है हमेशा किसी एक्सपर्ट गायनाकोलॉजिस्ट से ही ऑपरेशन करवाएं। दूसरी बात, ऑपरेशन के वक्त जो सामान इस्तेमाल किया जाता है वो डिस्पोजेबल होना चाहिए, सफाई का बहुत ख़ास ख्याल रखा हुआ हो। ऑपरेशन के लिए आपकी कंडीशन के मुताबिक आपको कमर वाला इंजेक्शन दिया जाता है या फिर मुकम्मल बेहोशी वाला। इन दोनों इंजेक्शन्स के बारे में मेरी एक डिटेल से वीडियो लास्ट में मौजूद है, तो आप उसे ज़रूर चेक करें। अब हम देखते हैं कि ऑपरेशन के बाद माँ के लिए ज़रूरी क्या है। 24 घंटे के बाद वर्जिश ज़रूर करवानी चाहिए। अगर डॉक्टर जो है वो रेकमेंड करे तो पहले डॉक्टर से मशवरा करें और उसके बाद, क्योंकि कुछ कंडीशन इस तरह से होती हैं कि कोई ना कोई कॉम्प्लिकेशंस हो जाती है ऑपरेशन में। तो डॉक्टर जो है वो आपको फौरी तौर पर वर्जिश की इजाज़त नहीं देते। तो डॉक्टर से मुकम्मल गाइडलाइंस लेने के बाद ही आप जो है वो अपनी एक्सरसाइज करें, खुद मूवमेंट करें, वॉशरूम खुद चल कर जाएं, सीढ़ियाँ बिल्कुल ना चढ़ें, भारी वज़न नहीं उठाना चाहिए। 24 घंटे के बाद ही बिस्तर से उठने की कोशिश करें, इससे ज़ख्म जल्दी भर जाते हैं। उठने बैठने में बहुत एहतियात करनी चाहिए, लेकिन ये भी नहीं है कि मुकम्मल बेड रेस्ट ही हो जाए। आपने ज़रूर उठना बैठना और चलना फिरना है। झटके से ना उठें और ना ही बैठें। जल्दी जल्दी चलने से भी नुकसान होता है, इसलिए आप जो है वो आहिस्ता आहिस्ता ही शुरू की रूटीन में चलें। ऑपरेशन के कुछ दिन बाद जब बेहतर फील हो तो डॉक्टर के मशवरे से हल्की फुल्की वॉक करें। पहले कुछ दिनों तक उठने के लिए जो सहारा लें और बच्चे के लिए ज़रूरी चीज़ें जो होती हैं वो तमाम अपने करीब रखें, ताकि बार बार आपको उठना ना पड़े, क्योंकि बार बार उठने से भी ज़ख़म जो है वो जल्दी ठीक नहीं होता है। इसके अलावा जिस्म को लाजमी तौर पर हाइड्रेट रखें, जैसे दूध दें, जूस, पानी, यखनी लाजमी बार बार पीते रहें, ताकि जिस्म जो है वो आपका मुकम्मल तौर पर हाइड्रेट रहे। अल्कोहल, चाय, कैफ़ीन और स्मोकिंग बिल्कुल भी ना लें। यह आपके लिए भी नुकसानदेह है और आपके बच्चे के लिए भी नुकसानदेह है। इसके अलावा डॉक्टर ने जो आपको मेडिसिन दी होती हैं, इनका बाकायदा तौर पर इस्तेमाल करें, ताकि ज़ख़म ख़राब ना हो। अगर क्रीम वगैरह ऊपर लगाने के लिए दी हों तो उनको भी बाकायदगी से इस्तेमाल करें। सफाई का बहुत ज़्यादा ख़ास ख्याल रखें और ज़ख़म को खुश्क रखने की मुकम्मल कोशिश करें। इससे जल्दी ज़ख़म ठीक होता है और परेशानी का सबब नहीं बनता। इसके अलावा ज़रूरी जो चीज़ है कि जो आप कपड़े पहनती हैं वो भी ढीले पहने, ताकि ज़ख़म पर किसी किस्म की रगड़ ना आए। और रिकवरी के दौरान जो है वो अगर आपको बुखार हो जाए या ऑपरेशन की जगह जो है वो रेडनेस हो जाए, बदबूदार लिकोरिया हो, वाइट डिस्चार्ज हो जिसमें से बदबू आ रही हो, ग्रीन या फिर येलो कलर की हो, उसके अलावा पेट या फिर छाती में दर्द हो, ज़ख़म से खून आता हो या ऑपरेशन की जगह पर इचिंग वगैरह हो, तो आप फ़ौरन डॉक्टर से मिलें और इसका बाकायदा जो है वो डॉक्टर से मशवरा करके इसकी मेडिसिन ज़रूर लें, क्योंकि ये तमाम कंडीशन जो है वो ऑपरेशन के दौरान बिल्कुल भी आपके लिए ठीक नहीं होती हैं। इसके अलावा ऑपरेशन के बाद जो ब्लीडिंग होती है वो 6 से 8 हफ्तों तक होना तो नॉर्मल है, लेकिन अगर ये 6 या 8 हफ्तों से ज़्यादा हो जाए तो डॉक्टर को लाजमी तौर पर चेक करवाएं। इसके अलावा हस्बैंड के साथ रिलेशन जो है वो आप कायम ना करें, क्योंकि स्टिचेस अभी मुकम्मल ठीक नहीं होते और कम अज़ कम
جو ماہ کا وقفہ بہت ضروری ہوتا ہے، اور تاکہ زخم جو ہیں وہ دوبارہ خراب ہونے کا ڈر بھی ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ نہاتے وقت کوشش کریں کہ آپریشن والی جگہ کو آپ مکمل طور پر کور کر لیں۔ زخم کو بالکل خشک رکھنے کی کوشش کریں تاکہ وہ جلدی ٹھیک ہو سکے۔ زیادہ بیٹھنے پر بھی جو ہے وہ پرہیز کریں، اور آپریشن کے بعد کم از کم 1 مہینہ آپ بالکل بھی سفر نہ کریں۔ اگر کوئی بہت زیادہ آپ کی مجبوری ہو، جانا آپ کا بہت لازمی ہو اور سفر بھی لمبا ہو، تو مکمل کوشش کریں کہ سفر آپ کے لیے آرام دہ ہو، تاکہ زخم جو ہے وہ بالکل خراب نہ ہو، کیونکہ اگر آپریشن ایک بار خراب ہو جائے، زخم آپ کا خراب ہو جائے، اس میں سے خون یا پھر پیپ آنے لگ جائے، تو پھر بہت سے مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کے جو ٹھیک ہونے کے چانسز بھی وقت بہت زیادہ لگتا ہے، اور چانسز بہت کم رہ جاتے ہیں، اور یہ آپ کو جو ہے وہ لائف ٹائم کے لیے بھی تنگ کر سکتے ہیں۔ اس لیے اپنے آپریشن کو ایک ہی بار میں مکمل ٹھیک کرنے کی پوری کوشش کریں۔ بچے کو دودھ پلاتے وقت مکمل احتیاط کریں، اور اس پوزیشن میں آپ پلائیں کہ نہ ہی آپ کا زخم جو ہے وہ مکمل طور پر دبنا چاہیے، اور نہ ہی اس میں کھچاؤ پیدا ہو۔ اس کے علاوہ واش روم میں آپ کوشش کریں کہ آپ کموڈ استعمال کریں، کیونکہ کموڈ پر جو ہے وہ آپ جب استعمال کرتی ہیں تو وہاں پر آپ کے جو سٹچز ہوتے ہیں وہ دبتے نہیں ہیں، اس لیے آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ آپ کموڈ ہی استعمال کریں۔ اگر آپ ان تمام باتوں پر عمل کریں تو بہت جلد زخم ٹھیک ہو جائیں گے، اور کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، اور آپ جو ہے وہ جلدی ہی نارمل روٹین کی طرف واپس آ جائیں گی۔ آپریشن کو کوئی بھی بیماری سمجھ کر اس کا خیال نہیں رکھنا چاہیے، بلکہ آپ آپریشن کو جو ہے وہ ایک زخم کی طرح ہی اسے سمجھیں، اور اس سے ریکور کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ آپریشن جو ہے وہ ایک بیماری نہیں ہے، بس ایک جو ہے وہ آپ کو اس سے ڈرنا بھی نہیں چاہیے ہے، کیونکہ آج کل جو ہے وہ اس طرح کے آپریشن نہیں ہوتے کہ آپ کو ڈرنے کی ضرورت ہوتی ہے، نہ ہی اس طرح سے ہوتے ہیں کہ آپ کو سٹیچز جا کے ڈاکٹرز کے پاس کھلوانے پڑتے ہیں۔ اب تو صرف جو ہے وہ ڈاکٹر کو چیک اپ کروانے کے لیے ہی صرف جایا جاتا ہے۔ جیسے جیسے جدید دور آ رہا ہے، ویسے ویسے ہی سہولیات جو ہیں وہ زیادہ ہوتی جا رہی ہیں، تو آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی جو ہے وہ ضرورت نہیں ہوتی ہے پریشانی لینے کی۔ اس کو جو ہے وہ ایک نارمل ایک روٹین میں لے کر چلیں، بس یہ ہے کہ تھوڑا احتیاط کریں، اپنے کھانے پینے کا خیال رکھیں، مکمل طور پر ورزش کرتی رہیں، اپنی مالش آپ جو ہے وہ لازمی طور پر کروائیں، اور اپنی صفائی کا بہت زیادہ خاص خیال رکھیں، تو آپ کا جو یہ آپریشن ہے وہ بالکل بھی خراب نہیں ہوگا، اور مکمل طور پر آپ اس سے ریکور ہو جائیں گی۔ میری انفارمیشنز اگر اچھی لگیں تو میرے ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو ضرور آن کر دیں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک جلد پہنچ سکے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔